बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। अपोजिशन की जानिब से और ख़ास करके अवाम पाकिस्तान जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब की जमात है और साथ ही साथ महमूद खान अचकज़ई साहब की जो PK मैप है पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, उसकी जानिब से कौमी कॉन्फ्रेंस का इनकाद इस्लामाबाद में किया जा रहा है। आज उसका पहला दिन था, कल उसका दूसरा दिन था, यानी होना है। और बहुत मुश्किल से कल हमारे प्रोग्राम पे बल्कि शायद भाई साहब ने बताया भी कि 3 वेन्यूज़ जो थे वो कैंसिल कर दिए गए और चौथा वेन्यू फिर उनको ये जो होटल जहाँ पे उनकी कॉन्फ्रेंस हो रही है ये उनको मिला, जो कि उनको आज दस्तयाब था, मगर अब से थोड़ी देर पहले वो भी कैंसिल कर दिया गया। और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उमर अयूब साहब ने भी की है, असद कैसर साहब और शाहिद अब्बासी साहब ने, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि कॉन्फ्रेंस को तो हर हाल में होना है। दिलचस्प बात यह कि इस पर ये चूँकि कौमी कॉन्फ्रेंस है, आइन की सरबुलंदी के हवाले से बात हो रही है, जमहूरियत के हवाले से बात हो रही है, तो एक लार्जर एजेंडा है, कोई स्पेसिफिक एजेंडा नहीं है। उसके बावजूद मुख्तलिफ रुकावटें इस कॉन्फ्रेंस के इनकाद में देखने को मिली हैं। वजूहात क्या है? क्या हुकूमत खौफज़दा है, वो चाहते हैं कि इसके ऊपर बात ना की जाए? यही सवाल अपोजिशन के लीडर्स अभी थोड़ी देर पहले TV पे उठा रहे थे। उनसे हम पूछेंगे अपने आज के मेहमानों से कि इसकी वजह क्या हो सकती है कि इसको कैंसिल किया गया, और क्या वाकई हुकूमत एक ग्रैंड अलायंस का जो नाम है या जो ग्रैंड अलायंस जो अभी तक बना भी नहीं है उससे खौफज़दा है? ये एक बुनियादी सवाल है जिस पे हम बात करेंगे। इसके साथ साथ जो ग्रैंड अलायंस है उसकी ख़ास करके इस कौमी कॉन्फ्रेंस के अंदर कहा यह जा रहा था कि मौलाना फजल रहमान साहब शिरकत करेंगे, लेकिन फिर हमारे प्रोग्राम में कामरान मुर्तज़ा साहब ने वाज़ेह किया कि वो मुल्क में नहीं है, लिहाजा वो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं होंगे। अलबत्ता कल गफूर हैदरी साहब और कामरान मुर्तज़ा साहब जो है वो नुमाइंदगी करेंगे JUIF की इस कॉन्फ्रेंस के अंदर। लेकिन जाहिर है कि मौलाना के बग़ैर अगर आप कोई भी डायलॉग करेंगे तो उसके अंदर वो वज़न नहीं होगा जिस तरह से एक वज़न बनता है। तो मौलाना फजल रहमान साहब कॉन्फ्रेंस में भी नहीं थे, और इसके साथ साथ क्या जो ग्रैंड अलायंस बनने जा रहा है उसके अंदर मौलाना फजल रहमान साहब उसका हिस्सा बनेंगे? ये एक बहुत ही अहम सवाल है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। दूसरी जानिब इमरान खान साहब ने कुछ ज़राए से ख़बरें आ रही हैं, चैनल्स ख़बरें चला रहे हैं कि इमरान खान साहब ने हिदायत दी है अली अमीन गंडापुर साहब को कि आप जो एक जारहाना पॉलिसी है वो जारी रखें। यानी इससे पहले जो उनकी जारहाना पॉलिसी थी उनको उन्होंने कहा है कि आप इसको कंटिन्यू करें। इसकी एक रीज़न क्या ये हो सकती है कि मौलाना फजल रहमान साहब से इमरान खान साहब मायूस हो चुके हैं और अब वो वही पॉलिसी जो उनकी यानी स्ट्रीट पॉलिसी है या स्ट्रीट पावर यूज़ करने वाली पॉलिसी है वो अब दोबारा से अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ देख रहे हैं? क्या इसका ये मतलब लिया जाए? इसको भी हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और एक अहम डेवलपमेंट है, लाहौर में प्रेसिडेंट जरदारी साहब मौजूद थे, अब वो वापस आएंगे, कल काबीना अपने हलफ लेगी, लेकिन फिर परसों वो कहा जा रहा है कि वो जाएंगे। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी कमेटी जो पंजाब की है उसने शिकायत का अंबार लगाया है और प्रेसिडेंट जरदारी को ये बात कही है कि उनकी बातें नहीं सुनी जा रही। क्या, और जिसके जवाब में जो रिपोर्ट हुआ है जरदारी साहब ने कहा है कि जो रिटन एग्रीमेंट था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और PMLN का उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। वो क्यों अमल दरामद नहीं हो रहा? वो तहरीरी मुआहिदा है क्या? और क्या वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पंजाब के अंदर PMLN स्पेस नहीं दे रही? इसके ऊपर भी बात करेंगे। इश्तिहारात का मामला तो है ही, हमारे साथ हमारा पैनल भी है, लेकिन गुफ्तगू के आगाज़ में मुझे ज्वाइन करें जनाब मुजीब शामी साहब, पाकिस्तान की सहाफ़त का एक बड़ा नाम है और एक अरसे से पाकिस्तान की सियासत को और सहाफ़त को देख रहे हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया है। मैं बहुत ज़्यादा वक्त आपका नहीं लूँगी। एक तो ज़ाहिर है कि लाहौर में इस वक्त इस वक्त लाहौर में जो पॉलिटिकल गर्मियाँ हैं, ख़ास करके जरदारी साहब वहाँ पे तशरीफ़ फरमा है और फिर उनकी जो मुलाकातें हुई हैं, एग्रीमेंट की बात हुई है, शिकायत की बात हुई है। मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाही थी, एंड आई वाज क्यूरियस टू नो कि भाई क्या वाकई पीपल्स पार्टी और वो कहा उन्होंने मजबूरी है हमारी इनके साथ अलायंस में चलना, क्या मजबूरी हो सकती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN के साथ अलायंस में है और उनको शिकायत भी हैं? देखिए, पीपल्स पार्टी जो है अगरचे वफाकी हुकूमत में शरीक नहीं है, लेकिन इख्तियार में तो शरीक है ना। वज़ीर पाकिस्तान जो है आसिफ अली जरदारी साहब जी हाँ, ऐवान में इसी इत्तेहाद की वजह से बैठे हैं ना। ऐसे ही है। मुस्तफा गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट हैं और जो गवर्नर हाउस है पंजाब का जो सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है पीपल्स पार्टी की, तो मलक सलीम हैदर भी इसी के नतीजे में है ना। अगर पीपल्स पार्टी
हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा ना होती तो ये सारे मनासिब तो उसके हिस्से में नहीं आते। इसके इख्तियार से तो वो लुत्फानंदोज हो रही है। हाँ, वफाकी काबीना में शामिल नहीं है और वफाक में तो पीपल्स पार्टी के बगैर हुकूमत कायम नहीं हो सकती, न चल सकती है। लेकिन पंजाब में ये सूरत हाल नहीं है। पंजाब में पीपल्स पार्टी के पास मुट्ठी भर लोग हैं पंजाब असेंबली में, और मुस्लिम लीग नून को अपने तौर पर भारी अक्सरियत की हमायत हासिल है। तो इसलिए यहाँ वो पीपल्स पार्टी जो है वो उसकी वो पोजीशन नहीं है जो वफाक में है। जी जी। और फिर जो हमारी वज़ीर आला हैं वो गवर्नेंस का एक अपना तरीका रखती हैं और अपना मयार रखती हैं। उन्होंने, आपने देख लीजिए कि तबादले और पोस्टिंग और ट्रांसफर, इसमें कोई यानी ऐसा नहीं हुआ उसकी भरमार हो गई हो, बुखार हो रही हो, आज एक अफसर यहाँ है कल दूसरा अफसर वहाँ है। अभी तो वही अफसर काम कर रहे हैं जो निगरान हुकूमत के वक्त में थे। आईजी भी वही हैं, चीफ सेक्रेटरी भी वही हैं। तो अगर अब जाहिर है कि पीपल्स पार्टी के जो हमारे दोस्त हैं उनकी ख्वाहिशात हैं, वो चाहते हैं कि जो उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं या उनके जो उसके हल्के हैं उनमें उनकी बात सुनी जाए, पोस्टिंग ट्रांसफर उनकी रजामंदी से हो, उनकी मर्जी से हो। तो ये थोड़ा मामला जो है अप्रोच का फर्क है। और एग्रीमेंट की बात हो रही है शामी साहब, एग्रीमेंट की बात हो रही है कि कोई रिटन एग्रीमेंट है, तहरीरी मुआहिदा है जिसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा है, उसकी कुछ भी शिक़े सामने नहीं है। क्या आपको लगता है या आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन हो या आपका तबसरा इसके ऊपर कि कोई तहरीरी मुआहिदा है और उसके ऊपर अमल दरामद नहीं है और पीपल्स पार्टी उसको दिखा भी नहीं पा रही लोगों के सामने, तो कौन सा मुआहिदा होगा सर ऐसा? तो ये जो मुआहिदा है वो खुफिया दस्तावेज क्यों बना के रखा गया है? उसको मुश्तहिर कर देना चाहिए, अवाम के सामने ले आए ताकि जायजा ले सके कि कौन सी शिक है उस पर अमल नहीं हो रहा, और ताकि वो भी इज़हार हमदर्दी कर सके पीपल्स पार्टी के साथ या गुस्से का इज़हार कर सके मुस्लिम लीग के बारे में। तो बात यह है कि कोई जुर्म है मोहब्बत जो छुपा छुपा के रखिए, कहीं कोई आ ना जाए, कहीं कोई पा ना जाए। वाह, सही बात है। सर ये भी बताइए, सहाफ़त के हवाले से बात हो रही है, आज 60 सफ़ों के इश्तिहार हैं अखबारों के अंदर और ज़ाहिर है कि इसके ऊपर बहुत तनकीद हो रही है। ऐसा नहीं लगता कि मरियम नवाज़ साहिबा की अगर कोई कारकर्दगी थी भी तो वो इश्तिहारों की इस तरह के उसमें वो ज़ाया हो गई, बह गई और तनकीद का मौका मिल गया? देखिए, तनकीद तो हर बात पे हो सकती है, लेकिन आप मुझे बताएं कि मीडिया जो है, ये प्रिंट मीडिया जो है, ये कसम परसी का शिकार है। ये इसमें भी हजारों लोग काम कर रहे हैं और उनकी रोटी रोटी कैसे चलेगी अगर हुकूमत और हमारे सनती इदारे जो हैं वो प्रिंट मीडिया जो है उसके साथ जुड़ेंगे नहीं, तो ये कैसे? और फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है तो उसकी हुकूमत ने, देखिए इश्तहारात तो हुकूमत ने देने हैं, लोगों को कारनामे बताने हैं, तो इस पर हम मीडिया के लोग तो इतराज नहीं कर सकते। ये तो हर डेवलपमेंट का जो बजट होता है उसका एक खास हिस्सा मुख्तस होता है पब्लिसाइज करने के लिए चीजों को। तो जब आप दूसरे मामलात में इश्तिहार जी बिल्कुल उस पर एतराज नहीं सर, एतराज ये है कि खबर की सूरत उसको नशर किया गया है, यानी इश्तिहार को खबर की सूरत बनाया गया है। देखिए, वो एक इश्तिहार कल छपा है, अब ये ऐसा रवायत पड़ गई है कि एक इश्तिहार ऐसे छपते हैं कि जो खबर नजर आती है कि मालूम होता वो एक यानी खबरनामा है लेकिन वो इश्तिहार होता है। इसका नोटिस तो APNS को लेना चाहिए और APNS को जो क़वाइद ज़वाबित को वज़ा करने चाहिए कि भाई इश्तिहार जो है वो इस तरीके से नहीं होगा कि मालूम हो कि अखबार का वो हिस्सा है। इश्तिहार मालूम होना चाहिए कि अलग से इश्तिहार है। तो इसमें जो इश्तिहार बनाने वाले हैं वो तो चाहेंगे कि अपना जो है जिस तरीके से मौसर तरीके से अपना पैगाम पहुंचा सकते हैं तो पहुंचाएं। ये तो हमारा अखबारात का भी फर्ज है ना। फर्ज है, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही बात। तो क़यूद क्या है? बिल्कुल सही, बिल्कुल। APNS को भी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मुजीबुर रहमान शामी साहब, आपने हमें वक्त दिया। मेरे साथ तैमूर झगड़ा साहब भी मौजूद हैं, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर भी हैं, एहसान अफजल साहब भी हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुस्तफ़ा, आपसे चूँकि आप कॉन्फ्रेंस का हिस्सा भी थे आज और आपने देखा कि कॉन्फ्रेंस के ऊपर जो है वो अब वहाँ पर जिस होटल में थी वो होटल के दरवाजे भी बंद कर दिए गए। क्या वजह होगी? क्या हुकूमत खौफज़दा है? ज़ाहिरी बात है, इसके अलावा और वजह हो क्या सकती है? 3 जगह
کانفرنس کا جو وینیو تھا وہ تبدیل کرنا پڑا، کیونکہ حکومت نے جہاں پہ بھی رکھتے تھے کانفرنس کا وینیو، جس سے بھی بات کرتے تھے اس کے اوپر پریشر ڈال کر اس سے بکنگ کہتے تھے کہ وڈرا کرو. اور ساری بنیادی وجہ دیکھیں، اس نظام میں، اس جمہوری نظام میں اپوزیشن کا ایک کردار ہوتا ہے، اور اپوزیشن کا کیا کردار ہوتا ہے کہ اس نے حکومت کے اوپر ایک چیک رکھنا ہوتا ہے. اس وقت اپوزیشن کے ساتھ جو تحریک انصاف قومی اسمبلی میں سب سے بڑی اپوزیشن کی جماعت ہے، ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، ان کو نہ کوئی پبلک میٹنگ کرنے کی اجازت ہے، نہ ان کو کوئی اور پروسیشنز نکالنے کی اجازت ہے. تو آپ معاشرے کے اندر ہر آواز کو ختم کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی آواز نہ اٹھے اور کوئی بھی ہماری لیجٹمیسی کو چیلنج نہ کرے. ایک غیر نمائندہ حکومت ہے جس کے پاس لوگوں کا مینڈیٹ نہیں ہے، اور جہاں کہیں بھی ہلکی سی ایسی گفتگو کی گنجائش نکلتی ہے کہ جس سے ان کے غیر نمائندہ ہونے پر لوگ سوال اٹھا سکتے ہیں. آج وہاں پر آپ آئی تھیں، کیا گفتگو ہوئی وہاں پر؟ گفتگو کوئی محمود خان اچکزئی صاحب نے کوئی ایسی گفتگو کی جو پاکستان کے مفاد میں نہ ہو. بالکل ایک جنرل سا ایجنڈا ہے جس میں بالکل، لیکن شاید کل کچھ لوگ ایسے آ رہے تھے جو جس کی وجہ سے یہ بند کیا گیا. آج بھی اگر ہم نے پیکا کے اوپر گفتگو کی تو کیا پیکا کے اوپر پوری ہماری جو صحافی کمیونٹی ہے اس کے اندر ایک ارتعاش نہیں ہے؟ کیا فریڈم آف ایکسپریشن اس ملک کے اندر کرٹیل نہیں کیا جا رہا؟ کیا سوچوں پر پہرے نہیں بٹھائے جا رہے؟ اگر وکلا وہاں پر گفتگو کریں گے تو کیا 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے ایک بہت بڑا کنسرن موجود نہیں ہے؟ ایک ایسی پارلیمان جو غیر نمائندہ پارلیمان ہے، اس نے آئین کا حلیہ بگاڑ دیا. تو ان چیزوں سے خوفزدہ ہونے کی تو میرا خیال ہے کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن حکومت کے پاؤں اتنے کچے ہیں کہ پھر چاہتی ہے کہ کہیں سے بھی کوئی آواز نہ جھگڑا صاحب، ایک نان ایونٹ کو بھی ایونٹ بنا دیا گیا آپ کے خیال میں؟ مطلب شاید 1-2 روز میں کانفرنس ہوتی، پتہ بھی نہ چلتا اور لوگ گھروں کو چلے جاتے. آپ کیا کہیں گے؟ اور یہ تو ہمیشہ سے ہوتا رہا نہیں، یہ ہمیشہ والی بات دیکھیں، اس کو پلیز وہ کر دیں. دیکھیں جو ہے وہ آپ ان کو سپیس دیتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ ہوتا رہے. ایسے چل نہیں سکتا. ہمارے فاصلے رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، لیکن یہ گارنٹی میرے سے بہت دنوں سے سوال ہوتا جا رہا تھا کہ یہ الائنس بنے گی یا نہیں. میں کہتا ہوں کوئی مسئلہ ہوگا نہیں. یہ حکومت بنا رہی ہے کیونکہ وہ دکھا رہی ہے کہ ان کی کتنی برداشت ہے، اور ان کی برداشت ہو نہیں سکتی کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے پاس کوئی بنیاد نہیں ہے، کوئی فاؤنڈیشن ہی نہیں ہے. ابھی اس سے پہلے میں ایک پروگرام پہ تھا تو عقیل ملک صاحب کہہ رہے تھے کہ نہیں جی دیکھیں ان کو جگہ مل گئی، پتہ نہیں جمہوریت کانفرنسز ہوتی ہیں، کوئی انٹرنیشنل کانفرنسز ہوں گی. یہ آپ دیکھ لیں، آپ نے مجھے بتا دیا، ابھی مصطفیٰ صاحب نے کنفرم کر لیا، کل دوبارہ سے بلاک ہو گئی. بھئی یہ کتنا کمزور پاکستان ہے کہ یہ ایک کانفرنس کل کون وہاں پہ آ رہا ہے؟ کوئی انڈیا سے کوئی آ رہا ہے کہ اس کی وجہ سے بند کر دی؟ کون آ رہا ہے جو کہ وہ میرے خیال ہے، میں نے سنا مہمان ہیں. کیوں آپ مصطفیٰ کنفرم کر سکتے ہیں کہ کچھ مارنگ بلوچ یا جی میں خود کل واپس آیا، ملک سے باہر تھا، لیکن مجھے آج پتہ چلا کہ شاید دعوت دی گئی ہے. اور اگر دعوت دی گئی ہے تو مہرنگ پاکستانی نہیں ہے، منظور پشتین پاکستانی نہیں ہے. کیا ان کا اس ملک کے اندر کوئی سٹیک نہیں ہے؟ کیا وہ جب کہیں پر کوئی گیدرنگ کرتے ہیں تو وہاں پر ہزاروں افراد کا جو ٹھاٹھے مارتا ہوا مجمع ہوتا ہے، کیا وہ پاکستانیوں کا نہیں ہوتا؟ مگر گرینڈ الائنس دیکھیں نا، ہم چاہتے یہ ہیں کہ معاشرے کے تمام طبقات اپنی جو بھی گریوینسز ہیں ان کو سامنے رکھیں، چاہے وہ صحافی ہوں، چاہے وہ وکیل ہوں، معاشرے کے کسی طبقے سے ان کا تعلق ہو. وینٹ کرنے کے علاوہ دیکھیں، ہم نے اجتماعی دانش سے ایک نیشنل ایجنڈا تیار کرنا ہے کہ ہم نے اس ملک کو لاحق خطرات کو کیسے ایڈریس کرنا ہے، چیزیں جو ہم سے بہت دور جا چکی ہیں ان کو کیسے واپس سمیٹنا ہے. تو اس میں آپ کہیں کہ جی فلانا گفتگو نہیں کرے گا، فلانا گفتگو نہیں کرے گا. یہ بات درست ہے، لیکن مسئلہ یہ کہ پارلیمنٹ بھی تو وہی جگہ ہے نا جہاں پہ ایک گرینڈ ڈائیلاگ ہو سکتا ہے اور اجتماعی دانش کو استعمال کیا جا سکتا ہے. وہاں آپ کی جماعت کیوں نہیں جاتی؟ یا اپوزیشن کی پارلیمنٹ میں ہماری جماعت اس کے باوجود کہ جو زیادتی ہمارے ساتھ ہوئی ہے وہاں پہ جاتے ہیں. کچھ وقت میں تو اس لیے نہیں جا سکتے کہ پارلیمنٹ کے اندر قوتیں آ جاتی ہیں اور لوگوں کو اغوا کر لیتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یا جب 26ویں ترمیم ہے، ویسے تھنک آف اٹ، ہماری ساری پارٹی کو پشاور میں رہنا پڑا کہ کوئی انہیں زبردستی پکڑ کے ان کا ووٹ تبدیل نہ کر دے. یہ کسی ملک میں ہوتا ہے. اور ایک بات ضروری ہے، ہوپ کوئی مائنڈ نہ کرے،
जब तक कोई फोर्स जो है वो ये ना कहे कि आई एम टेकिंग अप आर्म्स अगेंस्ट द स्टेट एंड दे डू इट, देखें वो कौमी दायरे से बाहर नहीं है। अगर आप आइन को तस्लीम करते हैं और पाकिस्तान की नजरिए को तस्लीम करते हैं, नजरिए का मतलब ये भी वैसे एक डेंजरस बात है इन द सेंस कि कोई कहे कि 26वीं तरमीम को हम तस्लीम नहीं करते, तो क्या वो पाकिस्तानी ना हुए? वो आइन का ही एक हिस्सा है ना। देखिए पर लेट्स बी वेरी क्लियर, फाटा में बलोचिस्तान में गिले रहे हैं, अगर ऐसी एफर्ट्स हों कि इन लोगों को हम करीब लाएं, दैट इज अ गुड थिंग। हम बार बार अभी से नहीं 90s से तहरीके तालिबान से, मौलवी सूफी मोहम्मद से, सबसे बात कर सकते who have taken up arms against the state। उन्होंने तो खैर वो तो आइन को भी तस्लीम नहीं करते तो थे। हम इनको जो है वो एक कॉन्फ्रेंस में वो आइन को तस्लीम नहीं करते थे, बट हम उनके साथ आपकी जमात हमारी जमात ने नहीं, 90s से आप देख लें, नवाज शरीफ, बेनजीर, मिलिट्री गवर्नमेंट्स, सब ने जो है वो इन सारी मूवमेंट से बातचीत की है। इसमें अब ये दोनों के, बल्कि हम तीनों के सवाल हैं ये कि आपकी हुकूमत एक कॉन्फ्रेंस से खौफजदा हो गई जिसमें कि हार्डली कोई 100-200 आदमी है, जिसके अलावा कुछ नहीं है, एक बंद कमरे के अंदर बात हो रही है, एहतजाज आप करने नहीं देते, तो कॉन्फ्रेंस से खौफजदा हो गई आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं नहीं समझता कि हुकूमत किसी कॉन्फ्रेंस से जो है वो खौफजदा हुई है, और मैं समझता हूँ कि ये कॉन्फ्रेंस अगर कर रहे हैं तो उसको करने देना चाहिए, कोई इसमें रुकावट नहीं होनी चाहिए। ऑपोजिशन का काम बिल्कुल तनकीद करना है और हुकूमत को आईना दिखाना है, और इसकी इजाज़त होनी चाहिए। अब मुझे नहीं पता, मेरे पास ये इंफॉर्मेशन इस वक्त मौजूद नहीं है कि किस बुनियाद पे जो है वो होटल ने इनको जगह नहीं दी या कल इनको कोई दुश्वारी हो रही है। बहरहाल मैं इसमें अपना ओपिनियन यही दूंगा कि मुझे कोई इसमें कदगन नहीं नजर आती। लेकिन यहाँ मैं ये जरूर कहूंगा कि देखें, यहाँ तो टीटीपी को भी कहा गया कि आप वापस इस मुल्क में आके रीसेटल हो जाएं, वो ना हमारे आइन को मानते थे, और पूरी एक कैंपेन चलाई गई, उसको एक ये फ्लैगशिप एजेंडा था खान साहब का, पीटीआई जमात का उस दौर में, और वो गलत साबित हुआ। तो यहाँ उसकी डिफेंस 22 जून 2022 को राना सनाउल्लाह साहब ने इनकी गवर्नमेंट की अब ये भी कहें और कहें कि सब ने मिल के ये कह के, या मुझे गलत साबित करें। जी देखें, आपने इसमें तो कोई शक नहीं है ना कि जो आइन को नहीं तस्लीम करते थे उसको भी एम्बेट में लाने की कोशिश की गई, और वो गलत था। लेकिन बिल्कुल मैं यहाँ जरूर एग्री करूंगा, जो मुल्क मुखालिफ जिनके बयानिए हैं, और जो है मुल्क के अंदर बहुत सारी फॉल्ट लाइंस हैं, जो उन फॉल्ट लाइंस पे खेलना चाहते हैं और उनको एक अलहदा ही जिम्रे में लेके जाना चाहिए, उसकी वो चीजें नहीं होनी चाहिए। और मैं यहाँ पीटीआई का भी जिक्र करूंगा कि देखें, बिल्कुल जमहूरियत है इस मुल्क में, और इजहार राय है, और हर जमात का हक है कि उसको जो है वो नहीं, जमहूरियत कहाँ है? I mean, मैं पूछना ये चाह रही थी कि अगर किसी को इज्तिमा करने की इजाजत नहीं, तहरीर की, तकरीर की, उसके ऊपर कदगने हैं, तो फिर जमहूरियत पे तो सवाल उठेंगे ना राना साहब। ये तो मैं वही एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि जब आप लाइन क्रॉस करते हैं, जब एक जमात एहतजाज करते हुए जब वो अरेस्ट वारंट को नहीं मानती और फिर वो पेट्रोल बम फेंकती है, तो ये जमहूरियत नहीं है। जब आप फौजी तनसीबात के ऊपर हमला आवर होते हैं तो ये भी जमहूरियत नहीं है, कतई तौर पे जमहूरियत नहीं है। जब आप सिंबल्स को, जो फौजी सिंबल्स हैं, शुहदा के सिंबल्स हैं, उनको जलाओ गिराओ करते हैं, और ये हुआ है पाकिस्तान में, इसको आप जितना मर्जी जुटाते रहे, कोई इंडोर्स नहीं कर रहा, लेकिन एक कॉन्फ्रेंस जो बंद कमरे में, और आप अगर हुकूमत भी ख्वाहिश राना साहब करना शुरू कर दे कि नहीं होना चाहिए और ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मतलब आपके इख्तियार में कुछ नहीं है, क्या ये मतलब दिया जाए? इसका देखिए, नहीं, मैं इस वक्त इस पोजीशन में नहीं हूं कि मैं इस पे कमेंट करूं कि किसने रोका, क्यों रोका, क्योंकि वो इंफॉर्मेशन अभी मेरे पास मौजूद नहीं है। लेकिन मैं यहाँ ये फिर मैं दोहराऊंगा, देखें, जो आपने कहा कि 9 मई से सब इख्तलाफात करते हैं, तो बिल्कुल अदालतों से वो अभी तक चीजें क्लियर नहीं हुई, लोगों को सजाएं नहीं हुई, तो इसलिए उस पर सियासत हो रही है, और ये भी नहीं होना चाहिए। तो ये सारे वो प्रॉब्लम्स हैं जो इकट्ठे हुए हैं। अभी आप देख लें कि जो 26 नवंबर को हमने देखा, वो भी जमहूरियत का हिस्सा नहीं है कि एक जमात टेयर गैस और शेल इस्तेमाल करे। तो ये सारे मसाइल हैं जो करंटली हम फेस कर रहे हैं। मुस्तफा, आप कुछ कहना चाहते थे? ईरान साहब, ये मुस्तफा जी,
ہم جمہوریت کے نعرے لگا رہے ہیں، اور جب خود پی ٹی آئی ایک 2018 کے ایک سلیکشنز کے تھرو حکومت میں نافذ ہوئی، اور تب ان کو آئین نہیں یاد تھا، تب ان کو آئینی معاملات جو ہیں کہ کیسے اپوزیشن کا کیا کردار ہونا چاہیے ہے، بل کیسے پاس ہونے چاہیے ہیں، تو نہیں یاد تھا. تو یہ چیزیں بھی ان کو جو ہے اس کانفرنس میں یاد کرنی چاہیے ہیں، اور کم از کم اس پہ ندامت دکھانی چاہیے کہ جو ہمارا ویسے آج ان ساری باتوں کا ذکر ہوا ہے کانفرنس کے اندر، ایسا نہیں ہے کہ ان باتوں کا ذکر نہیں ہوا. مصطفیٰ آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے تاکہ جواب دے دے رانا صاحب. جی میں صرف اتنا دو پہلوؤں پہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک نیشنل سیکیورٹی، اور نیشنل سیکیورٹی کو بنیاد بنا کر ہم نے دیکھا ہے ماضی میں کہ جو رانا بھائی کی جماعت کے سربراہ زمانے میں نیشنل سیکیورٹی کے مخالف وہ بھی سمجھے جاتے تھے، ان کی تقاریر اور ان کی گفتگو، ان کی تصویر دکھانے پر بھی ٹی وی پہ اوپر پابندی تھی. یہ ہم نے وقت کے ساتھ بدلتے ہوئے دیکھا ہے کہ جن کو ہم سیکیورٹی رسک کہتے رہے وہ آخر میں آ کر اسی ملک کے سب سے پالیٹکس کے اندر ہو یا معاشرتی زندگی کے اندر انہوں نے سب سے اچھا رول انہوں نے پلے کیا. بے نظیر بھٹو سیکیورٹی رسک آپ کہتے رہے، بالکل اس ملک کے لیے جان دے دی اس عورت نے. آپ میاں نواز شریف کو سیکیورٹی رسک کہتے رہے، ان کی تقاریر تصویر دکھانے پہ پابندی تھی. آج وہ کہاں کھڑے؟ آج اس ملک کے نظام کا حصہ ہیں. تو یہ صحافی، ہم نے آپ کی تصویریں دیکھی کہ جس میں غداروں کی فہرست میں، تو یہ تو وقت کے ساتھ بدل جایا کرتی ہیں چیزیں. تو یہ جو سرٹیفکیٹ بانٹنا ہے کہ جناب فلانا جو شخص ہے وہ ملک کے لیے سیکیورٹی رسک ہے، اس کی گفتگو ہمیں پسند نہیں اور بند کر دی جائے اس کی آواز، یہ آپ کس طرح کے رویے کو آپ خود ان سے گزرے ہیں. اور پھر دوسری بات کہ مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کہ ان کی ووٹ کو عزت دو، جمہوریت، سویلین بالادستی ایک بہت بڑا ان کا پس منظر ہے. آج یہ کس مقام پر کھڑے؟ آج یہ اگر ایک کانفرنس سے گھبرا گئے ہیں، اس کو بند کر رہے ہیں، اس کو ہونے نہیں دے رہے، اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں، تو یہ آج اپنا یہ جمہوری بیانیہ تو کم از کم یہ لبادہ تو اتار کے سائڈ پر رکھ دیں، اس کے اوپر گفتگو کرنا تو بند کر دیں. بالکل رانا صاحب میں آتی ہوں. دیکھیں میں صحیح طور پہ نہیں سمجھتا کہ یہ کانفرنس نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ اگر کوئی ایسی رکاوٹ بنی ہے تو اس سے ان کو بیانیہ ملا ہے جو کہ نہیں ملنا چاہیے تھا. میں یہ دوبارہ دہرا رہا ہوں. دیکھیں میں کھوکھر صاحب کے سامنے جو میں نے گفتگو کر لی میں وہی رکھوں گا نا، اس پہ وہ کامنٹ کریں. کیا یہ جمہوریت تھی جو پیٹرول بم زمان پاک میں مارے گئے گرفتاری نہیں دی گئی؟ کیا 9 مئی جمہوریت تھی؟ کیا 26 نومبر کا پروٹیسٹ جو تھا وہ جمہوریت کا حصہ تھا؟ مجھے یہ بتا دیں اگر رانا بھائی اس کو ہم نے کب کنڈیم نہیں کیا؟ آپ بتا دیں آپ کے ساتھ کتنے شوز میں شامل رہے. اگر آپ کو نہیں یاد تو میں آپ کی یادداشت کے لیے دوبارہ عرض کر دوں. اصل میں آپ جھگڑا صاحب سے پوچھنا چاہ رہے ہیں. کانفرنس انہوں نے کیا ایک مطلب جمہوریت کی بڑی بات ہو رہی. مجھے ایک سوال یہ آپ کے سوال میں جھگڑا صاحب کے سامنے نہیں آئی. یو آر ناٹ نیوٹرل. میں نہیں مصطفیٰ بھائی نیوٹرل ہے. مصطفیٰ بھائی جب میری اردو کمزور ہے پشتون وہ جمہوریت کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ مطلب کیا جمہوریت کسے کہتے ہیں؟ کہ جو لوگ by the people, for the people, of the people. آپ کا الیکشن تھا NA48 کا. ہاں جی وہ اس کا ریزلٹ جو ہے یہ کون آگے ہیں اس نہیں دیکھے میں نے تو اس کے اندر اپنے فارم کئی بار کہہ چکے ہیں وہ، کئی دفعہ کہہ چکے ہیں. فارم 45 جا کے عدالت کے اندر جمع کرا دیے. آپ جیتے ہیں. جھگڑا صاحب میں اب آپ سے ایک سوال نہیں، جھگڑا صاحب ادھر مجھے بھی میں چیئر کو مخاطب کریں پلیز. مجھے یہ بتائیے آپ سے سوال پوچھتی ہوں. آپ ہارے تھے، ان کو تو آپ ہارے تھے، ان کو تو کہنے دینا میں تو بائسڈ ہوں. نہیں میں تو کتنی دفعہ کہا میں اس لیے کہہ رہا ہوں میں تو اپنا ریکارڈ بھی جا کے آپ ہارے تھے. آپ کو کیوں ہروایا گیا تھا وہ بھی بتا دینا آج. مجھے یوں کر لے بات. ہاں نہیں وہ بھی کر لیں. مجھے اس لیے ہروایا گیا تھا کہ میرے خیال میں یہاں پہ کسی کے لیے سپیس نہیں ہے جو کہ اصول پہ کھڑا ہو. کیا ڈو ہونے کی بھی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اگر جو ہے جو کہتے ہیں کچھ لوگوں نے ایفیڈیوٹ دیے، بہت سے لوگ اس کے باوجود آئے. ہمارے جو RO آفیسز تھے پشاور کے سینٹر میں انٹرسٹنگلی اس کے بعد کی کہانی ذرا آپ ایک سیکنڈ سن لیں. یہ جمہوریت کی ڈیفینیشن وہ ہو جائے گی. RO غائب، RO نے سننے سے انکار کیا. جو ان کے پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے وکیل تھے وہ جج بن گئے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جو جج تھے کسی نے کمپلینٹ کیا، اس نے کیس سارے واپس دے دیے. اس کے بعد جو دوسرا جج لگ گیا وہ سپریم کورٹ کا جج بن گیا. مجھے ذرا یہ جمہوریت کی ڈیفینیشن بتا دیں کہ مجھے پھر یہ بتائیے کہ خیبر پختونخوا میں پھر فیئر الیکشن تو نہیں ہوا نا؟
खैबर पख्तूनख्वा में हमें हर सीट पे हराने की कोशिश की गई, कामयाबी कुछ सीटों पे हुई। यानी वहाँ पे कुछ पे हुई, कुछ मैनेज की गई। जो आप 35 एफिडेविट की बात कर रहे हैं या जितने भी एफिडेविट नहीं, ये मुझे नहीं पता किसने दिया, तो फिर इसका तो मतलब ये कि खैबर पख्तूनख्वा में फेयर इलेक्शन नहीं हुआ। मैं ये कंफर्म कर सकता हूँ कि शौकत यूसुफजई जिसने ये बात की है, उसने मुझे इलेक्शन के दिन फ़ोन किया था 5 बजे के बाद कि मेरे से कोई एफिडेविट मांग रहा है, अगर मैंने रिजल्ट लेना है, मैं क्या करूं। मैंने कहा यार मैं तो कभी ना दूं। उसने कहा ठीक है, मैं भी इनकार कर लूँगा। ये मेरे से उनकी बात हुई थी, मेरे फ़ोन पे कॉल लॉग भी पड़ा, और फिर वो नहीं जीत सके। और वो फिर नहीं जीत सके अमीर मकाम के भाई से। इत्तेफाकन ये सारी तारें जो है इनकी पार्टी से क्यों फिर तो मुझे ये बताइए राना साहब, फिर तो खैबर पख्तूनख्वा में भी इलेक्शन फेयर नहीं हुआ, पंजाब में भी नहीं हुआ। वो तो तस्लीम कर रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो PTI के भी, उनके ऊपर भी एक सवालिया निशान KP में लग गया है। लेकिन आप मुझे बताएं पंजाब के अंदर कौन सा फेयर इलेक्शन हुआ है सर? देखिए, मैं आपको 2018 के इलेक्शन पे लेके जाना चाहता हूं, जिसके तहत जो है वो 3.5-4 साल इन्होंने हुकूमत की। और बहुत ही जमहूरी वो दौर था पाकिस्तान की तारीख में खान साहब के, जब वो वजीर आजम थे। तो उस वक्त भी RTS बैठा था, उस वक्त 35 हमारे जो टिकट होल्डर्स थे वो जीप के निशान पे चले गए। और उस वक्त जो है वो जो कुछ हुआ, तो इसमें कोई शक नहीं है कि वो इलेक्शन तो फिर हम भी अदालतों में गए, और हम भी जो है वो अच्छा आप 18 अलमिया यही है ना कि आप 18 से नहीं निकलते, वो 24 से नहीं निकलते, वो मानते हैं कि अगर मैं ऐड करना चाहूँ, देखिए मेरा तो यहाँ मशवरा भी है ना, वे फॉरवर्ड क्या है। देखिए 18 से 23 तक हम नहीं बैठ सके आपस में, इलेक्शंस के ऊपर इकट्ठे नहीं हो सके। अभी भी मौका है कि 2029 में जो इलेक्शन होना है उसके ऊपर हम इकट्ठे बैठ जाएं, क्योंकि लड़ाई झगड़े से तो, और ये जो स्ट्रीट प्रोटेस्ट है, इससे तो ना हुकूमतें गिरी है ना कुछ सर। अब तो स्ट्रीट प्रोटेस्ट क्या आपको कॉन्फ्रेंस नहीं होने दे रहे आप? मतलब स्ट्रीट प्रोटेस्ट तो पीछे रह गई। देखिए कॉन्फ्रेंस तो हो जाएगी, अब ये कल कर ही लेंगे ना। जिन्होंने रोका है उनका पता करना चाहिए। और ऑब्वियसली मैं नहीं राणा साहब, राणा भाई आप भी बड़े स्वीट आदमी हैं कसम से। कह रहा हूं जिन्होंने भी पता करना चाहिए, हुकूमत कह रही है उनका पता करना चाहिए। नहीं वो शायद वो दूर बैठे हुए अभी फैसलाबाद में। जिन्होंने भी कोई रुकावट बनाई है, कोई होटल के मसाइल हैं, जो भी है, उनका कल मैं जवाब दे सकूंगा, क्योंकि अभी मैंने ये खुद सुना है कि नहीं, अब ये भी मोहसिन नकवी साहब पे डाल दें। पहले ही वो क्रिकेट का भुगत रहे, ये भी मोहसिन नकवी साहब पे डाल दें। फिर कोई हाथ नहीं लगा सके। अभी मैं तो कह रहा हूँ नहीं रोकना चाहिए, और अगर कोई रुकावट हुई है वो कल करेंगे। अपनी कॉन्फ्रेंस तो हो जानी है इनकी। अगर कहीं होटल में नहीं होगी, कहीं ये साइड पे कर देंगे, तो ये बाइक फुटपाथ पे बैठ के कर लेंगे, सड़क पे आ जाएंगे। तो कल तो फिर मैं भी आ जाता हूँ। ये तो अच्छा, मुझे ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद हम जरूर इस पे बात करेंगे कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ग्रैंड अलायंस बनने में रुकावट क्या है, और क्या वो रुकावट बन रहे हैं। ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ग्रैंड अलायंस की चूँकि बात हो रही है, ग्रैंड अलायंस क्यों नहीं बन सक रहा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। राना साहब आपसे शुरू करूं, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले आप कह रहे थे कि होना चाहिए, तो अब ग्रैंड अलायंस के बारे में भी बताइए कि क्यों नहीं बन रहा आपके ख्याल में। मौलाना की भी मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर के साथ, तो क्या वजूहात रही हैं? देखिए सबसे बड़ी वजह तो ये है कि ये किस चीज पे वन पेज के ऊपर आएंगे। अब जिस तरह की अगर PTI की आइसोलेशन में जो सियासत है वो तो बड़ी करोसिव है, वो एंटी पाकिस्तान की जिम्रे में बहुत दफा आ जाती है। अगर आप देखें जिस तरह इन्होंने अमेरिका में एजिटेट करने की कोशिश की मामलात को, जिस तरीके से इन्होंने एहतजाज किया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के खिलाफ लंदन के अंदर, तो मेरा नहीं ख्याल कि जो है इसके साथ कोई वन पेज के ऊपर JUI या दीगर जमातें आएंगी। और जिस तरह से ये स्ट्रीट्स के अंदर तोड़ फोड़ की जो सियासत इनकी है, तो देखिए बहुत सारे मराइल है ना। अभी इन्होंने कहा कि KPK में जो है वहां भी धांधली हुई, तो बेनिफिशरी कौन है? वहां तो PTI जीती।
تو اگر پی ٹی آئی جیتی تو پھر بینیفیشری پی ٹی آئی. میں کریکٹ کروں، ہروانے کی کوشش کی گئی، ہماری سیٹس کے علاوہ بہت سی سیٹس پہ یہ ممکن نہیں تھا. ہاں یہ نہیں ملتے کنورج. اب اگر یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں کہ جی آئین اور قانون کے مطابق چیزیں ہونی چاہیے، تو جو دھجیاں آئین اور قانون کی پی ٹی آئی نے 4 سال جب وہ دور حکومت تھے خان صاحب، اس کے اوپر ان کا کیا سٹانس ہے. تو اور پھر دیکھیں جے یو آئی ایف کی جو سیاست ہے وہ کبھی بھی اینٹی پاکستان نہیں رہی. انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کے مفادات کو اینٹی پاکستان یا پاکستان کے مفادات کے وہ برعکس نہیں گئی. تو بہت سارے یہ مراحل ہیں، بھی دیکھتے ہیں کہ اینٹی پاکستان جنرلی ٹھیک ہے، آپ باہر کسی گروہ کو کہہ سکتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی پاکستان کی جماعت ہے اور اینٹی پاکستان کیا سیاست، یہ ہمیشہ اپوزیشن میں ایسے ہی استعمال ٹرمز ہوتی ہے کہ فلانا اینٹی پاکستان ہے اور فلانا پرو پاکستان ہے. نہیں، اب میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں نا. اب اگر کیا جو امریکہ سے جو کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ وہاں سے کانگریس مین خط لکھیں، فلانا کریں، تو کیا وہ پاکستان کے مفادات میں ہے؟ جو چیف کے خلاف وہاں احتجاج ہوا، کیا وہ پاکستان کے مفادات میں ہے؟ وہی میں کہہ رہی ہوں کہ جو کچھ لوگ ہیں ان کو کہہ سکتے ہیں کہ ان کی یہ پتہ نہیں، اب ان کی یہ تو خیر میں پوچھتی ہوں جھگڑا صاحب، یہ آپ کی پالیسی ہے پارٹی کی کہ اس طرح وہاں پہ باہر احتجاج کیا جائے، اس طرح کے کیمپین چلائی جائیں، اس طرح کے ملیشیس اپنے اداروں کے خلاف جو ہے وہ کیمپین چلائی جائیں؟ دیکھیں یہ کوئی پالیسی نہیں ہے. کسی قسم کا احتجاج ہمیں پسند ہو نہ پسند ہو، احتجاج کرنا جو ہے وہ کوئی غلط بات نہیں. پرائم منسٹرز کے خلاف احتجاج ہوتا ہے نا، ہوتا ہے، ہمیشہ ہوتا ہے ہونا. اور پوری دنیا کے پرائم منسٹرز فار ایگزامپل نیو یارک جاتے ہیں، یونائٹڈ نیشنز جاتے ہیں، ان کے اپنے سٹیزنز اپوزیشن ہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو پھر کسی کے خلاف اگر ہو میں اس کی مذمت بھی کروں، کیوں نہیں ہو سکتا؟ جیسے آپ نے کہا لیٹس ناٹ کال ایوری تھنگ اینٹی پاکستان، تاریخ ان کی درست کر دوں. مگر یہ سوال تو اپنی جگہ پہ ہے نا کہ آپ کے جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ جس طرح کی کیمپینز چلا رہے ہیں، وہ اس کے پیچھے ایجنڈا کیا ہے؟ ایجنڈا کوئی یعنی آپ اعتراض کر سکتے ہیں. ایجنڈا ہے، اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ کسی کو سوشل میڈیا کا زمانہ نہیں سمجھ آ رہا، جہاں پہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام یا دنیا میں جو 7 بلین لوگ رہتے ہیں، ہر کسی کی مرضی اس نے کیا لکھا. آپ نے کسی کے دل کو دکھ پہنچایا، وہ ہر کوئی وہ لکھ دیتا ہے. آج کل تو آپ صدر ٹرمپ کی ٹویٹس بھی دیکھ لیں. میں دیکھ رہا تھا، مجھے ہنسی آ رہی تھی. وہ پرائم منسٹر آف کینیڈا سے آفیشیل میٹنگ کے بعد لکھتے ہیں کہ آئی ہیڈ اے گریٹ میٹنگ ود گورنر. نہیں، اس کی بات اور ہے، مگر آپ کسی کو اسکینڈلائز کریں، نہیں تو یہ اسکینڈلائز اداروں کے سربراہوں کو اسکینڈلائز کریں. یہ ہمیں اسکینڈلائز کر رہے ہیں فی الحال ٹیررسٹ بول کے، تو یہ اسکینڈلائزیشن نہیں ہے، میں برداشت کر رہا ہوں. تو وہ تو حکومت اور اپوزیشن ہے، سیاسی جماعتیں بقول آپ کے ایک دوسرے پہ الزام لگاتی ہیں. نہیں تو میں تو یہی کہہ رہا ہوں، جب آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ کی پارٹی کی پالیسی یہ نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہے، لیکن ایسے حالات میں جہاں آپ کی پارٹی کے لوگ جو پولیٹیکل کمیٹی کے رکن ہیں وہ یہ اس طرح کے ٹویٹس کرتے ہیں، وہ اس طرح کی کیمپین چلاتے ہیں. ان کے پارٹی کے لوگوں نے کیا کیا نہیں کہا. ان کے کیبنٹ کے ممبر یہ ہیں، انہوں نے پھر بعد میں پروگرام میں معذرت مانگ لی. انہوں نے ٹویٹ کیا تھا کہ ہارس اینڈ کیٹل شو کے بعد پختونخوا میں نسوار شو ہو جائے. یہ ایک ریسسٹ ٹویٹ ہے. پرائم منسٹر نے نوٹس لیا، کسی کیبنٹ ممبر نے مذمت کی. مطلب یہ مگر انہوں نے معذرت کر لی نا، آپ کی پارٹی سے تو کوئی معذرت ہی نہیں کر رہا. جس طرح کے پوسٹرز ٹویٹ ہو رہے ہیں، جس طرح کے اسکینڈل، جس طرح سے اسکینڈلائز کیا جا رہا ہے، آپ خود بتائیں ایمان سے کوئی سیاسی جماعت اس لیول پہ آتی ہے کہ وہ اس طرح کے میں نے تو فار ایگزامپل یہ دیکھا، ایک مثال دے دوں. 9 مئی پہ جو غلط ہوا ہے، بار بار ہر کسی نے معذرت مانگی، لیکن جس نے پہلی سینٹینس معذرت کے ساتھ 2 چیزیں اور نہیں کہیں کہ جی میں عمران خان کو چھوڑ رہا ہوں اور عمران خان کی مذمت کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو اس کی معذرت نہیں مانی گئی. ورنہ جو ہے وہ پرویز خٹک بھی حلال ہو گئے، محمود خان بھی حلال ہو گئے، جس نے جہانگیر ترین کی پارٹی جوائن کر لی وہ بھی حلال ہو گئے. وہ آج انہی کے ساتھ جو ہے وہ چل، اسی لیے اب آپ کی اسی لیے جارحانہ پالیسی اختیار کرنے کا اب کہا جا رہا ہے، کیونکہ گرینڈ الائنس نہیں بن پا رہا. میں نے اس پہ بھی آنا تھا، مگر میں گارنٹیڈ ہے کہ بنے گی. اور انہوں نے پوچھا کس چیز پہ بنے گی. آپ نے پورے ملک میں آئین اور قانون کو یرغمال کر دیا. نو ون ہیز این آپشن. مولانا کو آپ منا لیں گے.
मना लेंगे जी, जो नहीं आना चाहता एवरीवन हैज टू पिक अ साइड। मुस्तफ़ा उस मीटिंग में थे जिसमें मौलाना ने कहा कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात है पहले वो दूर किए जाए। फिर हमारे प्रोग्राम पे कामरान मुर्तज़ा आए कि हमने सवाल लिख के भेजे हैं और हमें जवाब देने के लिए कहा गया कि हम देंगे, फिर नहीं दिए गए अभी तक। तो क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और क्यों वो जवाब PTI नहीं दे पा रही? देखिए अस्मा बहन, मुझे तहरीक इंसाफ की सियासत से इख्तलाफ है। मौलाना साहब की जो सियासत है शायद महमूद ख़ान साहब से उन्हें इख्तलाफ हो, महमूद ख़ान साहब को मौलाना की सियासत से या शायद खाकान साहब की सियासत से इख्तलाफ हो। बिल्कुल। जो इकट्ठा होने की बात हम कर रहे हैं और उसके लिए एक तगोदौ भी कर रहे हैं, वो इस बुनियाद पे कर रहे हैं कि हम इस इक़्तिदार को हासिल करने की रेस से बाहर निकले। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, इन्होंने भी यही गुफ्तगू की थी, लेकिन फिर जैसे ही इक़्तिदार मिला तो वो पुरानी गुफ्तगू, वोट को इज्जत दो और वो सब बड़ी बड़ी बातें, मिसिंग पर्सनस के कैंप्स में जाना, वो सब बातें ख़त्म हो गई और आज एक कॉन्फ्रेंस तक को नहीं होने दे रहे। मेरी अभी शायद खाकान साहब से बात हुई है ब्रेक के दौरान, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि जी ये जहाँ पर आज हमारी 3 वेन्यूज़ बंद करने के बाद चौथी जगह जहाँ पर आज हुई, कल उसको भी बंद कर दिया गया। कल वहाँ पर नहीं करने देंगे, हुकूमत की तरफ से प्रेशर डाला गया है, इंतज़ामिया की तरफ से, होटल इंतज़ामिया के ऊपर कि इनकी बुकिंग कैंसिल कर दो। कल बाहर तो और फिर भी हम वहाँ पर ज़रूर जाएंगे, लेकिन मकसद कहने का ये है कि इख्तलाफात अपनी जगह रखते हुए हमारी ख्वाहिश है, कोशिश है कि एक नेशनल एजेंडा के ऊपर आ जाए। उस नेशनल एजेंडा में हम जो बहरान मुल्क सामना जिनका कर रहा है, आज मुल्क के अंदर जमहूरियत के ऊपर सवालात हैं, आइन के साथ जो किया गया, और इसकी ज़रूरत भी है कि बात हो। लेकिन सवाल ये है कि जो हम बात कर रहे थे कि जिस तरह से कैंपेन्स चलाई जा रही है, क्या ये दुरुस्त तरीका है एहतजाज का और आवाज़ को उठाने का? अस्मा बहन, जो तहरीक इंसाफ के मुतल्लिक जो चीज़ें हैं वो उनका खुद ही जवाब देंगे और दिया भी उन्होंने। मेरे नज़दीक देखिए, हम फौज के वजूद के, मैं तो कम अज़ कम मुखालिफ नहीं हूँ, मैं सियासत के अंदर उनकी जो इन्वॉल्वमेंट है उस पर सबका एतराज़ हो सकता है। और शख्सियात 1960 की दिहाई में जनरल अयूब थे, आज कोई और शख्स है। तो शख्सियात नहीं, हम असूल की बात कर रहे हैं कि शख्सियात, ये निज़ाम जिसके अंदर मुदाखलत को जस्टिफाई किया गया है, पॉलिटिकल प्रोसेस को आप सबवर्ट करके अपने मर्जी के हुक्मरान सामने लेकर आते हैं, ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। अवाम का जो हक़ हाकमियत है, बिल्कुल उनकी जो वोट की जो हैसियत है वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए। लार्जर एजेंडा है, लार्जर एजेंडा है और ये मुल्क के लिए एजेंडा है। आज भी जो कॉन्फ्रेंस की इब्तिदा थी, क्योंकि इन्होंने सारी जगह बंद कर दी, इंतजामात धरे के धरे रह गए, तो वहाँ पर सब ने खड़े होकर कौमी तराना पढ़कर उन्होंने इब्तिदा की। वैसे हम सुना करते थे जो फिल्म नहीं चलती उसके ऊपर पाबंदी की खबरें लगवाई जाए या उसको पाबंदी करवाई जाए तो फिल्म मशहूर हो जाती है। वो डब्बा फिल्म भी चल पड़ती है। तो जहां तक मौलाना फजलुर रहमान साहब, मैं ये नहीं कह रही कि ये कोई डब्बा कॉन्फ्रेंस नहीं, आप भले कह दें, आप भले कह दें हम्बल बिगिनिंग्स। वो भुट्टो साहब की जो जिस उन्होंने 1968 में जब पार्टी लॉन्च की तो अगले दिन अखबारात ने लिखा कि कोई लोग वहां पर नहीं थे, ब्रीफलेस लॉयर्स थे कुछ, और ऑड कम्युनिस्ट वहां पर मौजूद थे। इस तरह की बातें अखबारात ने लिखी। तो भुट्टो साहब ने जवाब दिया, हम्बल बिगिनिंग्स, हमारा आगे मुस्तकबिल बहुत अच्छा है, और फिर तारीख ने साबित किया कि उसी तरह हुआ। तो जहां तक आपने मौलाना फजलुर रहमान साहब का सवाल किया, मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ का और मौलाना फजलुर रहमान साहब का कॉम्बिनेशन, अगर वो पाया तकमील तक पहुंच जाता है तो एक लीथल कॉम्बिनेशन होगा। उनके जो कुछ भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनका जिक्र उन्होंने किया, और असद कैसर साहब को उससे आगाह भी किया है। मेरा ये ख्याल है कि तहरीक इंसाफ को तमाम चीज़ें छोड़कर उनके तहफ़्फ़ुज़ात को एड्रेस करना चाहिए। कुछ देर पहले मैंने कामरान मुर्तज़ा साहब का ट्वीट देखा, उसमें उन्होंने कहा कि कल गफूर हैदरी साहब जो हैं वो शिरकत करेंगे। अब तो खैर वेन्यू के ऊपर अप इन द एयर क्वेश्चन मार्क्स हैं। तो चाहते तो वो भी ये है कि अपोजिशन का एक अलायंस हो, लेकिन जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर करना चाहिए। और वो आप बेशक ना बताएं, वैसे हम चाहेंगे कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात बताएं, लेकिन क्या वो दूर हो सकते हैं? जी, हर चीज़ दूर हो सकती है, पीटीआई कर सकती है, क्यों नहीं हो सकते हैं, बिल्कुल किए जा सकते हैं। ये बिल्कुल गारंटी क्या होगी उसकी? गारंटी सबसे बड़ी जमानत है कि इमरान खान साहब उससे फिर पीछे हटेंगे या नहीं, ये सबसे अच्छा, मैं आपको एक और चीज़ ज़िम्नन जिक्र कर दूं कि एक वफद इनकी जमात की जानिब से
میرے لیے میرے دل میں بڑا احترام ہے ان کے لیے. مولانا شیرانی صاحب کے پاس گئے. مولانا شیرانی صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے آپس میں ظاہری بات ہے شیرانی صاحب نے راستے جدا ان سے کیے, بالکل. تو ان کو بھی تھوڑا اپنا ان ہاؤس جو ہے چیزوں کو آرڈر میں لے کے آنا پڑے گا کہ ایک طرف آپ انہیں کنونس کرنے کی کوشش کریں کہ جناب اس الائنس کا حصہ بنے, پھر جو ان سے راستے جدا کر بیٹھے آپ پھر ان کے پاس چلے جائیں, تو پھر اس کو کس معنی میں لیا جیسے آج علی امین گنڈاپور صاحب کو انہوں نے کہا کہ آپ جارحانہ پالیسی رکھیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مولانا سے مایوس ہو رہے ہیں عمران خان صاحب, ورنہ تو وہ دیکھ رہے تھے کہ اسٹریٹ پاور. میں نے ویسے یہ سٹیٹمنٹ سنی, یہ ایک چینل نے چلائی ہے خبر, میں اس لیے اس کو کوٹ کر رہی ہوں. کلیئر انسٹرکشنز ہیں اور بار بار رہی ہیں کہ ان سارے فورسز کو آن بورڈ لیں. میں صرف دو باتیں کہنا چاہوں گا. ایک, اس میں جو ہے وہ کہنے میں نہ کوئی شرم ہونی چاہیے نہ کوئی قباحت ہونی چاہیے. ہاں, دس از آن اس کہ اس اپوزیشن الائنس میں ہم سب سے بڑی پارٹی ہے, لیکن جو باقی سارے فورسز ہیں, مصطفیٰ بھائی ہو گئے, عوام پاکستان پارٹی ہو گئی, اور بالخصوص میرے خیال میں اگر پبلک کے اسٹرینتھ کے لحاظ سے اگر کوئی اور فورس جو ہے وہ مضبوط ہے تو وہ JUIF ہے, کہ وہ ہم ایک نیگوشیٹڈ ورنہ ان کے بغیر یہ گرینڈ الائنس کچھ نہیں ہوگا. آپ کو ایسی چیز میں کچھ لینا کچھ دینا پڑے گا. جو اس سے بھی بڑی فائٹ ہے وہ میرے خیال میں انڈیویجول لیول پہ بھی سیاستدانوں کی ہے. میں مصطفیٰ مگر اس کے لیے PTI بھی بہت بڑا چیلنج ہے. مثلا آج کرپشن کے الزامات پہ احتساب کمیٹی خان صاحب نے کہا ہے ان کو رپورٹ پیش کی جائے خیبر پختونخوا کے اندر, وہاں جو کرپشن کا لیول ہے اس کے اوپر خود خان صاحب ناراض ہیں کہ اتنی کرپشن ہو رہی ہے وہاں. میں ایک چیز آپ کی اپنی پارٹی کے اندر اتنے نہیں, دیکھیں بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے عمران خان کی, وچ از وائی میرے خیال میں عمران خان پہ کرپشن کے الزامات لگانا جو ہے وہ اتنا مزاحیہ خیز ہے. عمران خان کی کرپشن کے لیے زیرو ٹالرنس ہے. ایز پرائم منسٹر جب وہ کچھ سنتے تھے, مجھے ایک صوبائی وزیر کے طور پہ وہ فون کرتے تھے کہ یہ چیز چیک کر لو بیکاز آئی ہیو اے لاٹ آف فیتھ ان یو. اس کو لوگ عمران خان کے اگینسٹ استعمال بھی کرتے ہیں ایک دوسرے پہ الزام لگانے کے لیے, فلانا کرپٹ ہے, فلانے نے بڑی کرپشن کی ہے. یہ ٹائم ختم ہو جائے گا کوئکلی. رانا صاحب آپ سے میں وائنڈ اپ کرواؤں کہ آپ کو لگتا ہے کہ مولانا اور تحریک انصاف ایک پیج پہ آ جائیں گے کوئکلی سر, کچھ سیکنڈ؟ دعائیں کریں گے کہ نہ ہو. بڑا مشکل ہے یہ تو, ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. میں کرپشن پہ یہ کہوں گا کہ دیکھیں تبھی KPK میں جو اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں وہ بند کر دیے تھے کیونکہ خان صاحب کو کرپشن سے الرجی ہے, اور تبھی 140 پہ کرپشن پرسیپشن انڈیکس چلے گئی تھی, اور تبھی خان صاحب جو ہیں ان کو ابھی 14 سال کی کرپشن کی اوپر سزا ہوئی. کرپشن انڈیکس کہاں پہ گئی ہے؟ ابھی 2-3 دن پہلے پرسیپشن میں 2% اضافہ ہوا ہے. وہ پچھلا ٹینیور ہے, اور انشاءاللہ جو ابھی یہ 1 سال گزرا ہے اس میں ہم پچھلے 3 سال سے تو آپ ہی ہیں حکومت, اگلے سال جب آئے گا رزلٹ اس میں بہتری آئے گی انشاءاللہ. اچھا جی, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اب اللہ کرے کہ بہتری آئے, اور یہ جو ایک مسابقت کی کا ماحول ہے صوبوں کے درمیان کی اچھی کارکردگی ہو, یہ دیکھا جائے. یہ اشتہاروں کے ذریعے نہ دیکھا جائے, یہ لوگ خود دیکھیں اور کہیں کہ کام ہو رہا ہے. یہ صرف جو اشتہارات کے ذریعے سے اس قدر جو اس کی ترویج کی جا رہی ہے اس کی بجائے عام آدمی کی دہلیز تک جو ہے وہ مواقع پہنچنے چاہیے, تب ہم کہیں گے کہ تبدیلی آئی ہے. گفتگو آپ نے سنی, فیصلہ آپ کا.